महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। ये है हमारी उर्दू बाल भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम पढ़ेंगे एक सबक। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं और हम जहाँ भी सवाल आपसे पूछेंगे आप उस सवाल को अपनी बयाज में लिखने की कोशिश करें। तो आइए चलते हैं सीधे सबक की तरफ। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 6 आम, जिसके मुसन्निफ हैं सआदत हसन मंटो। हम सबक पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। पहली बात, मेहमान अक्सर तोहफे लाते हैं। शादी ब्याह, सालगिरह वगैरह की तकरीबात में शरीक होने वाले भी अपने साथ तोहफे ले कर जाते हैं। किसी के इम्तहान में कामयाब होने, मुलाजिमत में तरक्की हासिल करने या नए घर में दाखिल होने पर भी तोहफे पेश करने का रिवाज है। तोहफे तहाइफ के लेन देन से आपसी ताल्लुकात बेहतर होते हैं। ज़ैल के अफसाने में इसी रिवाज को मुख्तलिफ अंदाज में पेश किया गया है। हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 6 आम। जान पहचान। सआदत हसन मंटो 11 मई 1911 को मौजा समराला जिला लुधियाना में पैदा हुए। उनकी इब्तदाई तालीम घर में हुई। 1931 ईस्वी में उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया। उनके माशी हालात इंतहाई खराब थे, इस वजह से वो तालीम जारी न रख सके। वो उर्दू के मुमताज अफसाना निगार थे। उन्होंने इंसानी नफ्सियात को अपना मौजू बनाया था। सियाह हाशिए, ऊपर नीचे और दरमियान, खाली बोतलें, खाली डब्बे, गंजे फरिश्ते वगैरह उनकी मशहूर किताबें हैं। उनके बहुत से रेडियो ड्रामे भी शाये हो चुके हैं। 18 जनवरी 1955 ईस्वी को उनका इंतकाल हुआ। अब आपसे चंद सवालात। सबसे पहले आपको बताना है सआदत हसन मंटो की तारीख़ पैदाइश बताइए। सआदत हसन मंटो की तारीख़ पैदाइश बताइए। 11 मई 1911 ईस्वी। 11 मई 1911 ईस्वी। अगला सवाल है सआदत हसन मंटो ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? सआदत हसन मंटो ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? जवाब है
1931 ईस्वी में। 1931 ईस्वी में। अगला सवाल आपके लिए। सआदत हसन मंटो उर्दू के मुमताज डैश थे। सआदत हसन मंटो उर्दू के मुमताज डैश थे। जवाब है अफसाना निगार। सआदत हसन मंटो उर्दू के मुमताज अफसाना निगार थे। आइए अब हम अगला पैराग्राफ पढ़ेंगे। सबक नंबर 6 आम। आप तवज्जो से समाअत फरमाएं और उसके बाद सवाल का जवाब भी लिखें। खजाने के तमाम क्लर्क जानते थे कि मुंशी करीम बख्श की रसाई बड़े साहब तक भी है, चुनांचे वो सब उसकी इज्जत करते थे। हर महीने पेंशन के कागज भरने और रुपया लेने के लिए जब वो खजाने में आता तो उसका काम इसी वजह से जल्द जल्द कर दिया जाता था। 50 रुपए उसको अपनी 30 साला खदमात के एवज हर महीने सरकार की तरफ से मिलते थे। हर महीने 10-10 के 5 नोट वो अपने कांपते हुए हाथों से पकड़ता और अपने पुरानी वज़ा के कोट की अंदरूनी जेब में रख लेता। चश्मे में से खजांची की तरफ तशक्कुर भरी नजरों से देखता और ये कहकर अगर जिंदगी हुई तो अगले महीने फिर सलाम करने के लिए हाजिर होऊंगा, बड़े साहब के कमरे की तरफ चला जाता। अब सवाल आपको बताना है, मुंशी करीम बख्श को हर महीने कितने रुपए मिलते थे? मुंशी करीम बख्श को हर महीने कितने रुपए मिलते थे? जवाब है 50 रुपए। आठ बरस से उसका यही दस्तूर था। खजाने के करीब करीब हर क्लर्क को मालूम था कि मुंशी करीम बख्श जो मुतालिबात खुफिया कचहरी में कभी मुहाफिजे दफ्तर हुआ करता था, बेहद वज़ादार, शरीफुत्तबा और हलीम आदमी है। मुंशी करीम बख्श वाकई इन सिफात का मालिक था। कचहरी में अपनी तवील मुलाजिमत के दौरान अफसराने बाला ने हमेशा उसकी तारीफ की है। बाज मुंसिफों को मुंशी करीम बख्श से मोहब्बत हो गई थी। उसके खुलूस का हर शख्स कायल था। अब सवाल आपको बताना है कि खाली जगह में कौन सा लफ्ज आना चाहिए। 8 बरस से उसका यही डैश था। 8 बरस से उसका यही डैश था। जवाब है दस्तूर। 8 बरस से उसका यही दस्तूर था। अगला सवाल,
اس کے ڈیش کا ہر شخص قائل تھا۔ اس کے ڈیش کا ہر شخص قائل تھا۔ جواب ہے خلوص۔ اس کے خلوص کا ہر شخص قائل تھا۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس وقت منشی کریم بخش کی عمر 65 سے کچھ اوپر تھی۔ بڑھاپے میں آدمی عموماً کم گو اور حلیم ہو جاتا ہے، مگر وہ جوانی میں بھی ایسی ہی طبیعت کا مالک تھا۔ دوسروں کی خدمت کرنے کا شوق اس عمر میں بھی ویسے کا ویسا ہی قائم تھا۔ سوال: منشی کریم بخش کو کس بات کا شوق تھا؟ منشی کریم بخش کو کس بات کا شوق تھا؟ جواب ہے منشی کریم بخش کو دوسروں کی خدمت کرنے کا شوق تھا۔ منشی کریم بخش کو دوسروں کی خدمت کرنے کا شوق تھا۔ آئیے اگلا پیراگراف۔ خزانے کا بڑا افسر منشی کریم بخش کے ایک مربی اور مہربان جج کا لڑکا تھا۔ جج صاحب کی وفات پر اسے بہت صدمہ ہوا تھا۔ اب وہ ہر مہینے ان کے لڑکے کو سلام کرنے کی غرض سے ضرور ملتا تھا۔ اس سے اسے بہت تسکین ہوتی تھی۔ منشی کریم بخش انہیں چھوٹے جج صاحب کہا کرتا تھا۔ سوال: منشی کریم بخش چھوٹے جج صاحب کہہ کر کس کو مخاطب کرتا تھا؟ منشی کریم بخش چھوٹے جج صاحب کہہ کر کس کو مخاطب کرتا تھا؟ جواب ہے منشی کریم بخش خزانے کے بڑے افسر کو چھوٹے جج صاحب کہہ کر مخاطب کرتا تھا۔ منشی کریم بخش خزانے کے بڑے افسر کو چھوٹے جج صاحب کہہ کر مخاطب کرتا تھا۔ اب اس پیراگراف کو سماعت فرمائیں اور جواب لکھنے کی کوشش کریں۔ پینشن کے 50 روپے جیب میں ڈال کر وہ برآمدہ طے کرتا اور چک لگے کمرے کے پاس جا کر اپنی آمد کی اطلاع کراتا۔ چھوٹے جج صاحب اس کو زیادہ دیر تک باہر کھڑا نہ رکھتے، فوراً ہی اندر بلا لیتے اور سب کام چھوڑ کر اس سے باتیں شروع کر دیتے۔ رسمی گفتگو کے بعد
منشی کریم بخش جج صاحب کی مہربانیوں کا ذکر چھیڑ دیتا، ان کے بلند کردار کی وضاحت بڑے فدویانہ انداز میں کرتا اور بار بار کہتا، اللہ بخشے مرحوم فرشتہ خصلت انسان تھے، خدا ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے۔ اب سوال، یہاں 3 الفاظ دیے گئے ہیں اور 3 الفاظ ان کے نیچے ہیں، بریکٹ میں قوسین میں دیے گئے ہیں، تو ہر خانہ پوری میں کون سا لفظ آئے گا یہ آپ کو لکھنا ہے۔ سب سے پہلے گفتگو، کردار، خصلت، یہ 3 الفاظ ہیں۔ سب سے پہلے گفتگو، تو گفتگو سے پہلے رسمی، رسمی گفتگو، کردار بلند کردار، خصلت فرشتہ خصلت۔ ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ ہم پڑھ رہے ہیں سبق نمبر 6 عام۔ اب ہم اگلا پیراگراف پڑھیں گے، آپ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ منشی کریم بخش کے لہجے میں خوشامد وغیرہ کی ذرہ بھر ملاوٹ نہیں ہوتی تھی، وہ جو کچھ کہتا تھا محسوس کر کے کہتا تھا۔ اس کے متعلق جج صاحب کے لڑکے کو، جو اب خزانے کے بڑے افسر تھے، اچھی طرح معلوم تھا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس کو عزت کے ساتھ اپنے پاس بٹھاتے تھے اور دیر تک ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہتے تھے۔ اب ہم سوال نہیں پوچھیں گے، پہلے ہم سبق اچھی طرح سے سمجھ لیں، اس کے بعد سوالات۔ ہر مہینے دوسری باتوں کے علاوہ منشی کریم بخش کے آم کے باغوں کا ذکر بھی آتا تھا۔ موسم آنے پر جج صاحب کے لڑکے کی کوٹھی پر آموں کا ایک ٹوکرا پہنچ جاتا تھا۔ منشی کریم بخش کو خوش کرنے کے لیے وہ ہر مہینے اس کو یاد دہانی کرا دیتے تھے، منشی صاحب دیکھیے، اس موسم پر آموں کا ٹوکرا بھیجنا نہ بھولیے گا۔ پچھلی بار آپ نے جو آم بھیجے تھے ان میں سے تو صرف 2 میرے حصے میں آئے تھے، کبھی یہ 3 ہو جاتے تھے، کبھی 4، اور کبھی صرف 1 ہی رہ جاتا تھا۔ منشی کریم بخش یہ سن کر بہت خوش ہوتا تھا۔ حضور، ایسا کبھی ہو سکتا ہے؟ جو ہی فصل تیار ہوئی میں فوراً ہی آپ کی خدمت میں ٹوکرا لے کر حاضر ہو جاؤں گا۔ 2 کہیے، 2 حاضر کر دوں گا۔ یہ باغ کس کے ہیں؟ آپ ہی کے تو ہیں؟ کبھی کبھی چھوٹے جج صاحب پوچھ لیا کرتے تھے، منشی جی آپ کے باغ کہاں ہیں؟
دینا نگر میں حضور زیادہ نہیں ہے، صرف 2 ہیں۔ ان میں سے ایک تو میں نے اپنے چھوٹے بھائی کو دے رکھا ہے جو ان دونوں کا انتظام وغیرہ کرتا ہے۔